मुफ्ती साहब के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल को सब्सक्राइब करें। जज़ाकल्लाह। क्या मौलाना सज्जाद नोमानी साहब ने जो विधानसभा महाराष्ट्र चुनाव के लिए लिस्ट पेश की है, उनका ये तरीका दुरुस्त है? कुछ बोलना चाहिए कि नहीं? देखिए, हाँ, हज़रत आएंगे तो इंशाल्लाह हज़रत भी जवाब देंगे। हाँ जी जी। देखिए, इसमें एक अहम बात ये कहनी है, इस सिलसिले में एक कही जा सकती है कि सबसे पहले होना तो ये चाहिए था कि हम सबको पॉलिटिक्स में इतना फ़ाल होना चाहिए था कि हमारी भी एक सियासी पार्टी होती, सियासी हमारा भी एक मकाम होता। आज हमारे पास ऐसी कोई पार्टी, ऐसा कोई प्लेटफॉर्म नहीं है जो इस्लाम और मुसलमानों के लिए क़यादत हो और मुत्तफ़क़ा तौर पर मुसलमान सारे उनको वोट करें, उनके साथ में खड़े रहें। हमको अभी जो विधानसभा का चुनाव चल रहा है उसमें शर और शर, इन दोनों में से एक ही को चूज़ करना है। एक बड़ा शर है, एक छोटा शर है। दोनों बुराई है, लेकिन एक बुराई को कबूल करना है। एक बुराई बड़ी है, दूसरी बुराई छोटी है, ठीक है? तो अकल भी यही कहती है कि छोटी बुराई को एक्सेप्ट कर लो, क्योंकि अगर छोटी बुराई को एक्सेप्ट नहीं करेंगे, बड़ी बुराई आ गई तो प्रॉब्लम खड़ी हो जाएगी। इससे पहले भी सवाल आया था सियासत के बारे में, वोटिंग के बारे में, तो मैंने तफसील से गुफ्तगू की थी। मैं उन सारी बातों का इयादा तो नहीं करूँगा, लेकिन अब ये समझिए कि हमारे मुल्क में जो लोग पाए जाते हैं, जिनको अल्लाह ताला ने सियासी बसीरत अता की है या जिनको सियासत की सूझबूझ है, उसमें दो तरह के लोग हैं। बाज़ लोग, उनका नज़रिया ये है कि भाई सत्ता में कोई भी बैठे, हमको उससे लेना देना नहीं है। हमारे कुछ कैंडिडेट्स होना चाहिए, लोकसभा में भी, विधानसभा में भी। हमारे पास सिर्फ़ एक ही चेहरा है, असदुद्दीन ओवैसी। वो जमकर मुसलमानों के मुद्दे उठाते हैं, उनके अलावा कोई दूसरा कैंडिडेट है ही नहीं जो पार्लियामेंट में मुद्दे उठाए। अगर हमारे 8, 9, 10 ही कोई मुसलमान कैंडिडेट्स वहाँ पहुँच गए होते तो हमारे मुद्दे उठाने में सहूलत होती और जो है मदद मिलती। तो एक गिरोह वो है, तो वो क्या करता है, उसको इससे लेना देना नहीं है कि कौन मुल्क की सतह पर जीतेगा, कौन सी पार्टी, उनके अज़ाइम क्या है। बस उनकी चाहत ये है कि भाई मुसलमानों के मुद्दे उठना चाहिए, इसलिए कुछ कैंडिडेट्स जीत कर चले जाना चाहिए। और दूसरा जो तबका है, उनकी सोच ये है कि नहीं, इतनी बात काफ़ी नहीं है कि भाई मुसलमानों के मुद्दे उठाने वाले कुछ कैंडिडेट्स वहाँ पहुँच जाए, बल्कि हमको जो बड़ी बुराई है, बड़ा शर जो मुस्तकबिल में आने वाला है, जिसकी पेशिन गोई खुद उस पार्टी के लोग कर रहे हैं कि हम कॉन्स्टिट्यूशन बदलेंगे, हम जो है कत्ले आम करेंगे और हथियार तकसीम हो रहे हैं और ना जाने क्या कुछ हो रहा है, कैसी कैसी प्लानिंग हो रही है। तो इसके पेश नज़र दूसरा जो सियासी तबका है हमारे मुसलमानों का, जो सूझबूझ रखता है, उसका कहना ये है कि हमको इस पर फोकस करना चाहिए कि वो बड़ा शर जीत कर ना आने पाए। मौलाना सज्जाद नोमानी साहब उन लोगों में से हैं जिनका नज़रिया ये है कि बड़े शर से बचा जाए। और ये बात भी समझ में आने वाली है कि हमारे मुल्क में अक्सरियत उन लोगों की नहीं है जो अपना जहन जुल्म का रखते हैं या फितना और फसाद फैलाने के चक्कर में, ऐसी बात नहीं है। जो दूसरे और भी कैंडिडेट्स हैं, दूसरे और भी लोग हैं जो अगर से मुसलमान नहीं, दूसरे मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं, उनमें भी बहुत सारे लोग सुलझे हुए हैं। तो इसके पेश नज़र मेरे हिसाब से मौलाना सज्जाद नोमानी साहब की राय ज़्यादा बेहतर है, उसको इख्तियार करना चाहिए। और मौलाना ने जो ये लिस्ट पेश की है कि भाई विधानसभा के चुनाव में ये इन कैंडिडेट्स को आप वोट दो, मैं कहता हूँ मौलाना ने अपनी इस्लामी मिली क़यादत का हक़ अदा कर दिया। हमेशा से हर एक को सियासी सूझबूझ होती नहीं है, हर एक का उठना बैठना पॉलिटिशियंस के साथ होता नहीं है। तो उनका मानना यही होता है कि हमें जो थोड़ा सा सूझबूझ रखने वाले वो हमारी कोई रहनुमाई कर दें। मौलाना सज्जाद नोमानी साहब को एक अल्लाह ने मकाम दिया है, हज़ारों लाखों लोग उनको फॉलो करते हैं। तो लोगों के लिए आसानी इसी में है कि मौलाना बाकायदा इस तरह का इंतखाब कर दे ताकि उनको फॉलो करने में आसानी हो। इससे पहले बहुत सारे इलेक्शंस हुए
لوک سبھا کا بھی الیکشن ہوا تو بھی حضرت نے ایسی کوئی لسٹ جاری نہیں کی تھی، تو بھی لوگوں کو بہت کنفیوژن تھا، لوگوں کا یہ مطالبہ تھا کہ ایسا ہونا چاہیے، اور اس مرتبہ مولانا نے یہ کر دیا ہے، تو یہ بہت اچھی بات ہے میرے حساب سے۔ بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو نام کا انتخاب نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن میری سوچ یہ کہتی ہے کہ نام کا انتخاب کرنا بھی مولانا کا بہت زیادہ خوش آئند قدم ہے۔ اس سے کوئی بھی الجھن نہیں رہے گی، جن کو ووٹ دینا ہے، کس کینڈیڈیٹ کو دینا ہے وہ پتہ ہے۔ اچھا، اب مولانا نے جو رائے پیش کی ہے، مولانا نے اس کو تھوپا نہیں ہے کہ بیلگام والوں، مثال کے مہاراشٹر میں سولاپور والوں، تم نے اگر اس کینڈیڈیٹ کے علاوہ کسی کو ووٹ دیا تو تم جہنمی ہوگے، یا تم پر میری اطاعت واجب، ایسا کہا ہے؟ نہیں بھائی، یہ نام ہے، اس پر ووٹ دیں گے تو زیادہ بہتر ہے، یہ رائے مولانا نے رکھی ہے۔ اور اختلاف رائے ہو سکتا ہے، اختلاف رائے کوئی بری چیز تھوڑی ہے۔ ایک گھر میں رہنے والے دو لوگوں میں اختلاف رائے ہوتا ہے ناشتے کو لے کر، ایک کو ناشتے میں آملیٹ پسند ہے، دوسرے کو اڈلی پسند ہے، کسی کو ساؤتھ انڈین ڈش پسند ہے اور کسی کو نارتھ انڈین، تو یہ ہو سکتا ہے۔ اسی طرح رائے کے اختلاف میں بسا اوقات ہمارے ایسے واقعات بھی بہت سارے ہیں۔ مثال کے طور پر بدر کا واقعہ ہے، بدر میں آپ کو پتہ ہے کیا ہوا؟ قیدی پکڑے گئے۔ اب حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے رائے دی کہ یا رسول اللہ، ان سے فدیہ لیا جائے اور ان کو چھوڑ دیا جائے، اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی رائے تھی کہ نہیں یا رسول اللہ، ایک ایک کو قتل کیا جائے، تاکہ لوگوں کو سمجھ آ جائے کہ ہمارا رشتہ اب اسلام کے ساتھ ہو گیا ہے، کیونکہ قریبی رشتہ دار بھی تھے بہت سارے۔ لیکن اب یہ دیکھیے، دونوں زمین اور آسمان، صبح اور شام، رات اور دن، ایسی رائے ہیں۔ ایک رائے یہ کہہ رہی کہ قتل کر دیا جائے، دوسری رائے کہہ رہی چھوڑ دیا جائے۔ لیکن کیا حضرت ابو بکر اور عمر میں کوئی جھگڑا ہوا، یا حضرت ابو بکر نے عمر کے خلاف لوگوں کو ورگلانا شروع کیا کہ ایسا ہے، عمر ایسا ہے، یا حضرت عمر نے نہیں، حضور نے فیصلہ کیا کہ نہیں بھائی، فدیہ لے کر چھوڑ دیں گے، تو بس حضرت عمر بھی خاموش ہو گئے، ٹھنڈے ہو گئے، انہوں نے اس کا تذکرہ مجلس کے باہر کسی سے نہیں کیا، ہم کو ایسی کوئی روایت نہیں ملتی۔ تو اسی طرح جن علماء کو یا جن لوگوں کو، عوام کو مولانا سجاد نعمانی صاحب کی رائے سے اختلاف ہے، ان کو پورا حق ہے وہ اختلاف رکھیں اور اپنے حساب سے ووٹ کریں، لیکن اس اختلاف کی وجہ سے ان کے لیے یہ ہرگز نہیں جائز ہو جاتا کہ وہ مولانا کی برائی کریں، مولانا کو الٹا سیدھا بولیں، ان پر جو ہے جملے کسیں، اور ان کو جو ہے نعوذ باللہ کیا کیا لوگ کہہ رہے ہیں، اپنی آخرت برباد کر رہے ہیں۔ آخرت کیوں برباد کر رہے ہیں؟ میں ایسا کیوں کہہ رہا ہوں؟ حدیث میں آتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک روایت ہے، اغدو عالمہ، یا تو عالم بنو، او متعلمہ، یا متعلم بنو، او مستمع، یا ان کو سننے والے بنو، عالم اور متعلم کو، او محبہ، یا تو ان سے محبت کرو۔ اور حضور نے فرمایا کہ پانچواں مت بننا، پانچواں یہ ہے کہ تم ان سے نفرت کرو، اگر تم ان سے نفرت کرو گے اللہ تم کو ہلاک کر دے گا۔ اور غالباً امام شافعی کا قول ہے کہ سب سے زہریلا گوشت علماء کا گوشت ہوتا ہے۔ کیا مطلب؟ کہ یہ جو لوگ اس گوشت کو کھاتے ہیں، یعنی ان کی برائی کرتے ہیں غیبت کے ذریعے سے، یا ان کا برائی سے تذکرہ کرتے ہیں، تو وہ کسی کو پچھتا نہیں ہے، وہ اس کا خمیازہ وہ بھی بھگتتا ہے اور اس کی نسلیں بھی بھگتتی ہیں۔ اور خاص طور پر اس وقت جب کہ وہ صرف عالم دین نہ ہو بلکہ خدا ترس بھی ہو، ولی اللہ بھی ہو، لوگ اپنی اصلاح کے لیے اس کے پاس جاتے بھی ہوں، تب تو یہ سنگینی اور بڑھ جاتی ہے۔ اس لیے مولانا نے جو چناؤ کے لیے لسٹ پیش کی ہے، میرے حساب سے وہ طریقہ بہت بہتر ہے۔ جن کو اس طریقے کے مطابق رائے دینی ہے، ووٹ دینا ہے، وہ دیں۔ جن کو اس سے اختلاف ہے ان کو پورا اختیار ہے اختلاف رکھنے کا، کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔